औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर बाय कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव मैंने तैयारी की है और बहुत सारे कवानीन को इकट्ठे काफ़ी देर पढ़ा है और फिर ये लेक्चर तैयार किया है। कब्ज़े पर ये एक मुकम्मल लेक्चर होगा। अगर आपकी ज़मीन पर कब्ज़ा हुआ है या होने वाला है तो आप क्या क्या कर सकते हैं, ये बड़ी अहम बात है। और तमाम कवानीन को भी डिस्कस करूंगा और हर कानून के ड्रॉबैक्स और उनके फवायद भी आपको बताऊंगा। फिर आपकी मर्जी है कि जिस जिस तरीके से आप करना चाहें, अपना कब्जा वापस लेना चाहें, आप कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको बड़ी अहम ये वीडियो रहेगी आपके लिए। आपने ये वीडियो पूरी देखनी है और आपने कमेंट्स भी करने कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। इस किस्म की वीडियो आपको कॉम्पोजिट और कॉम्प्रिहेंसिव नहीं मिलेगी। अगर आपकी ज़मीन, मकान, चाहे वो प्लॉट हो, चाहे मकान हो, चाहे वो कमर्शियल प्रॉपर्टी हो या एग्रीकल्चरल लैंड हो, कब्जा हो गया है तो फिर आपको क्या करना चाहिए। इसमें मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि इसमें तकरीबन 5 रेमेडीज हैं आपके पास कि आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहली जो रेमेडी है, फौरी तौर पर अगर आप उसको फौरन हल करना चाहते हैं और आप कमजोर हैं, आपको लग रहा है कि आप कमजोर हैं, दूसरी पार्टी बहुत ज्यादा मजबूत है और पुलिस आपका साथ नहीं दे रही और ऑफिशियल्स भी आपके साथ नहीं दे रहे और यकदम लोग पहुंच गए हैं, आपके पास उसका पोजेशन है, सबूत यह है कि आपके पास पोजेशन है, तो आप क्या कर सकते हैं। बड़ा आपको एक टिक बता रहा हूँ, ऐसा है तरीका बता रहा हूँ कि आप बड़ा है, आप एक वकील करेंगे अपनी गली मल्ले वाला का, कोई बड़ा वकील करने की जरूरत नहीं है। उसमें ये लिखें कि 2 महीने के अंदर, इसकी लिमिटेशन है कि 2 महीने के अंदर अंदर या कल या आज इन्होंने मुझसे कब्जा लेने की कोशिश कर रहे हैं और ब्रीच ऑफ पीस, जैसे 107 होता है, ये 107 की ही डेफिनेशन होगी और उसी के अंदाज से ब्रीच ऑफ पीस को आप टाइटल बनाते हुए एप्लीकेशन देंगे इलाका मजिस्ट्रेट को कि 145 की कार्रवाई की जाए और मेरे कब्जा मुझसे बचाया जाए। तो ये बड़ी अहम बात है। आपकी वो एप्लीकेशन चली जाएगी और फौरन उसकी रिपोर्ट के लिए एसएचओ को कहा जाएगा। अब आपने एक काम करना है कि अपने सोशल मीडिया और अपने सारे निज़ाम के मुताबिक उस कब्जे को रिटेन रखना है। अगर वो आपसे छीना भी गया है तो कम से कम आपके पास ये साबित होना चाहिए कि जब आपसे छीना गया, चाहे छीन गया हो, बड़ा पावरफुल किस्म का लॉ है और इस पर वीडियो क्लियर भी अभी तक शायद ना बनी हो। आपने क्या करना है कि चाहे कब्जा आपका छीन भी लिया हो तो आपने वो रिपोर्ट पुलिस ने सबमिट करनी है और आपने उनको बताना है कि मेरा कब्जा विद इन 2 मंथ्स ये था। अब इसमें बड़ी मजे की बात यह है कि चाहे आप उसके मालिक भी ना हो, कोई बात नहीं। कैसे, कोई मालिक हो, डायरेक्ट कब्जा करने की कोशिश कर रहा हो, आप रुकवा सकते हैं कि जनाए इसकी आप तकसीम करा कराएं, इस तरह भी रुका जा सकता है। आप किराएदार हैं, ऊपर से वो किराएदार अभी अपने किराए का डिस्प्यूट है, दावा चल रहा है, तो उसमें भी आप जा सकते हैं। इसमें थोड़ा सा ये है कि 145 अगर दावा चल रहा हो तब ये नहीं इसको किया जा सकता, लेकिन टेम्पररी तौर पर, फौरी तौर पर इसको किया भी जा सकता है कि फौरी तौर पर रिपोर्ट मांगी जाएगी और रिपोर्ट करने के बाद पुलिस जो है वहां पर जाएगी मौके पर और जिसका उन्होंने ये क्या बताना है, मजे की बात है, उसने मलकियत का नहीं बताना, उसने सिर्फ और सिर्फ कब्जे का बताना है कि जिस दिन का वकूआ है ऑफर आपने देनी है कि ये जनाब क्लियर कट बताने की ऑफर करनी है आपने कि जनाब आप इसको नोट करें और इसको स्टैम्प पेपर बेशक दे दें, इलाके के दें कि ये हमारा कब्जा था, मालिक आप बेशक ना हो, कोई खौफ नहीं, आप मालिक ना भी हो तब भी आप 145 की दरखास्त दे सकते हैं कि ब्रीच ऑफ पीस वहां से रोका जाए और हमारा कब्जा इसको यहाँ पर रिटेन किया जाए। आप गवर्नमेंट के खिलाफ भी दे सकते हैं, पट्टे पर जमीन ली हुई है, वो एकदम आपको खाली कराने के लिए आ गए तब भी आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सेव हो सकते हैं। इसी किस्म की सिमिलर और पैरेलल इंक्वायरी जो दूसरा है वो है तरीका, वो है सेक्शन 9 का दावा। सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का दावा करते हैं, वो भी 145 की कार्रवाई की तरह विदाउट टाइटल आप दावा कर सकते हैं और उसमें भी ये होगा, लेकिन उसमें 6 माह तक थोड़ा सा टाइम है, टाइम स्पेस है और उसकी मजेदार बात यह है कि इसकी अपील भी नहीं है। तो ऐसा कोई बंदा अगर वहां पर चाहे, वो अक्सर लोग कहते हैं ना कि दीवानी दीवाना कर देती है, दीवाने का दावा नहीं करना चाहिए, लेकिन आप इसमें अगर करेंगे तो आपको बड़ी बेहतरी, इसकी अपील ही प्रोवाइडेड नहीं है कि कब्जा जो है उसको रहने दिया जाए, मलकियत वो अगला दावा करे, मलकियत लेकर वहां से उसकी बेदखली कराए तो ठीक है। ये सेक्शन 9 है। इसी के साथ सेक्शन 8 जो है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, वो है आपका दखल याबी ऑन द बेसिस ऑफ टाइटल, मलकियत।
اب کافی سارے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی ملکیت موجود ہوتی ہے، بہنیں ہوتی ہیں، بھائی نہیں دے رہے ہوتے، بھائی ہوتے ہیں ان کے ستیلے بھائی نہیں دے رہے ہوتے، باپ کی پراپرٹی بیٹے نہیں دے رہے ہوتے، بیٹے کی باپ نہیں دے رہا ہوتا یا کزن نہیں دے رہا ہوتا، تو اس قسم کا دعویٰ اس کے لیے بڑا کلیئر ہے کہ آپ یہ دعویٰ جب آپ کریں گے تو اس میں آپ کو ایویڈنس بھی لامالا تھوڑی دینی پڑے گی۔ اب ٹائٹل ہے تو ٹائٹل کو وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہماری زمین نہیں ہے، قبضے پر وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی نسبتاً وہ لوگ جو شریف ہوتے ہیں، جو قبضہ عدالت سے لینا چاہتے ہیں، تو وہ اس طریقے سے بھی قبضہ اپنا واپس لے سکتے ہیں۔ تو یہ بڑی خوبصورت سی کاروائی ہوگی سول کورٹ میں۔ اب اس میں یہ دیکھنا ہے کہ اگر خاص طور پہ خیال کرنا ہے کہ اس کو پیرالل کمپیئر کرنا ہے اپنے تقسیم کے دعوے سے، وہاں پر 145 اور سیکشن 9 کو میں نے آپس میں کمپیئر کیا کہ جہاں ٹائٹل ہی نہیں تھا، یہاں پر آپ کا ٹائٹل ہے لیکن یہاں پر ڈیفرنٹ بات ہے۔ اگر جس کے پاس قبضہ ہے وہ کھاتہ شریک بھی ہے تو تب آپ کو کیا کرنا چاہیے، تب آپ فوری طور پر تقسیم میں جائیں۔ ہاں، اب جو نیا قانون جو بنا ہوا ہے آنرشپ کی ریٹینمنٹ کے لیے جو مریم نواز صاحبہ نے دیا ہے، وہ بھی بہت اچھا ہے، لیکن وہاں پر کمپلیکیشن آخرکار آنا شروع ہو جائیں گی کہ جہاں پر کھاتہ شریک ہے۔ تو کھاتہ شریک کا میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، کھاتہ شریک میں اگر آپ کا قبضہ کم ہے تو پھر آگے فرنٹ کا معاملہ ہے، بیک کا معاملہ ہے، ریگستان آ سکتے ہیں، نہر آ سکتی ہے، دریا آ سکتا ہے، آپ کی مرضی کا آپ کو قبضہ تو نہیں ملے گا۔ پھر یہ پرابلم ہوگی کیونکہ اس میں اب کیا ہو رہا ہے کہ لیٹیگیشن وکلاء کے پاس آ گئی ہے اور ججز کے پاس آ گئی ہے، تو وہ اس ویو سے دیکھیں گے۔ تو پھر جہاں پر ان تینوں قانونوں کو میں ایک سامنے رکھ رہا ہوں، نمبر 1 مریم نواز والا کہہ رہا ہوں، میں ان کو پروموٹ نہیں کر رہا، I'm not in no league other، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے بنایا تو اس حوالے سے آپ کو فوری طور پہ سمجھ آ جاتا ہے، اس کو سامنے رکھیں، تقسیم کریں یا یہ سیکشن 8 کا دعویٰ کریں۔ تو ریڈیلی جس طرح 145 تھا، یہاں پر آپ کا اپلیکیشن ڈی آر سی کے لیے بہتر ہوگی، لیکن اگر آپ کھاتہ شریک ہے تو آپ تقسیم ضرور کرائیں گے۔ وہ تقسیم کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو پراپرٹی کا ہوگا نا وہ ایک ونڈا پڑ جائے گا اور آپ کو اس کا برابر حصہ ہے۔ اس میں بھی کچھ نہیں ہے، وہ بھی قانون تبدیل ہو چکا ہے کہ اس میں سیکنڈ اپیل نہیں رہی اور 3 مہینے کے اندر اندر اس کا فیصلہ کرنا، اس میں میری ویڈیوز بھی موجود ہے۔ اب اگر سیکشن 9 کا آپ نے 8 کا دعویٰ آپ نے کس وقت کرنا ہے کہ آپ ہارڈ شپ سے بچنا چاہتے ہیں، آپ موقع پر وہ نہیں کر سکتے، پٹواریوں کی ہمت پاس جانے کی ہمت نہیں ہے، یا معذور ہیں یا بیوہ ہے، تو آپ آرام سے سول کورٹ میں دعویٰ کریں، تھوڑا ٹائم ہے آپ کے پاس تو سول کورٹ میں دعویٰ کریں گے، وہ بھی آج کل بہت جلدی ہو جاتا ہے۔ اس میں پارٹی اگر ڈیفرنٹ نہیں ہوتی، وہ دعوے جو لمبے ہوتے ہیں نا سول کورٹ میں، اس میں کیا ہوتے ہیں، پارٹیز بہت ساری ہوتی ہیں، کسی پارٹی کو فریق نہیں بناتے، وہ 10 سال بعد پھر اس کو فریق بناتے ہیں، پھر دوبارہ سے شروع ہو جاتے ہیں۔ اس میں پارٹی کوئی اور ہوتی نہیں ہے، آپ نے فوری اس کا سٹے لے لینا ہے تو یہ معاملہ آپ کا یہاں پر حل ہو سکے گا۔ تو اس طرح میں نے دوسرے، تیسرے، چوتھے، پانچویں کو ایک ساتھ ہی آپس میں اٹیچ کر لیا، اور یہ 5 طریقے جو ہیں بہت اہم ہیں قبضے کے لیے۔ تو ایک دفعہ پھر میں آخر میں آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے جلد سے جلد قبضہ لینا ہے تو 145 آپ کے پاس ملکیت بھی نہیں ہے، کاغذ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کمزور ہیں، وہ ظالم ہیں، وہ بہت طاقتور ہیں، پولیس آپ کے خلاف ہے، ڈی سی آپ کے خلاف ہے، قبضہ گروپ دوسری پارٹی ہے، تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ایون آپ کے پاس وکیل بھی نہیں ہے، تو اگر آپ کو 100 روپے ہے نا تو وہ آپ ایک سمپل اپلیکیشن سیکشن 145 کی لکھ کر ساتھ بیان حلفی آپ نے 300-400 کا اٹیچ کر کے خود ہی اپلیکیشن کسی اجنبی سے لکھوا کر اپنے علاقے کے مجسٹریٹ کو جا کر دے دیں گے تو کام آپ کا بن جائے گا۔ اگر آپ ویسے لائر کو کر لیجیے گا، لائر اتنے ظالم بھی نہیں ہے کہ آپ کی سپورٹ نہیں کریں گے۔ اگلی جو بات ہے، اگر معاملات زیادہ ہو، آپ پاورفل بھی ہیں، سب کچھ بھی ہے، تو پھر تقسیم وغیرہ ان سب کو وہ کریں، کیونکہ پوزیشن پاورفل لوگوں کو ہوتا ہے، لیکن قانون ایسا ہے، قانون اس طرف جاتا ہے کہ پاورفل وہ ہوتا ہے جو مائنڈ گیم کھیلتا ہے، پاورفل وہ ہوتا ہے جو لڑنا جانتا ہے قانونی۔ ٹھیک ہے، تو یہ بڑی اچھی ویڈیو تھی آپ کے لیے بنائی، تھینک یو ویری مچ۔ یوٹیوب کا بہت شکریہ کہ اس نے مجھے یہ موقع دیا، 1 لاکھ سبسکرائبر ہمارے بننے کے بعد میں کوشش کر رہا ہوں کہ ایسی ویڈیو بناؤں جو آپ نے پہلے کبھی نہ دیکھی اور آپ کے سوالات وہاں پر موجود ہو۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر۔